बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ ऐलान जंग, सुपर स्लो मोशन इंसाफ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक्शन, इमरान खान का चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस भेजने का ये फैसला है, मगर रुकावट कौन है? और फिर तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ, क्या फैसले किए गए, इसकी तफसील भी आपके सामने हम रखेंगे। और व्यूअर्स आपको ये भी बताएं कि सदर आरिफ अलवी और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मामला अब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में पहुंच गया है। ये मामला कौन लेकर गया और आखिरी 3 हफ्तों में क्या चीफ जस्टिस बड़े फैसले कर सकेंगे और रातों को अदालतें खुलेंगी या नहीं खुलेंगी, और क्या इस मामले की जुडिशियल इंक्वायरी होगी, इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। और फिर पीपल्स पार्टी की एक इंतहाई अहम शख्सियत को फारिग करने का फैसला कर लिया गया है। ये माजरा क्या है? और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने साबित कर दिया कि वो जाने के लिए नहीं बल्कि वो हमेशा के लिए अपनी अजादारी कायम रखेगी, इसी तरह जिस तरह इमरान खान साहब उनके बारे में कहते थे और जो एक पावर उन्हें दिलवाई गई पाकिस्तान की पार्लियामेंट से, अब इसका वो भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ तमाम महाज जो हैं वो खोलती हैं और उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि जिस तरह इंसाफ का कत्ल रोजाना की बुनियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब कर रहे हैं, अब उन्हें वक्त आ गया कि सजा दी जाए। और फैसला ये किया गया है कि एक रेफरेंस दायर किया जाएगा सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में, जहां पर इस बात का फैसला किया जाए चीफ जस्टिस और जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के मेंबरान हैं कि इन साहब को अपनी कुर्सी पर रहने का कोई हक नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि इस जज की तरफ से मुजरिमों को सहूलतकारी मुहैया की गई। तासुब से भरा हुआ ये शख्स है जो फैसले नहीं कर रहा बल्कि किसी के कहने पर जो लिखे लिखाए फैसले आते हैं उन फैसलों को पढ़कर सुना देता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये भी समझती है और इस बात को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बार बार साबित किया कि तहरीक इंसाफ के लोग ठीक हैं और जो राय उनके बारे में कायम की जा रही है ये भी गलत नहीं है, ये भी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि आपके फैसले नहीं आ रहे बल्कि आप स्क्रिप्ट रीड करके पाकिस्तान की आवाम को और अदालतों को एक आपने मजाक बना दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जारी करदा बयान में कहा कि तमाम इखलाकी और कानूनी तकाज़ों का खून करते हुए ये शख्स अपनी नाक के नीचे एक बदजुबान, बदमिजाज और मुतासिब जज के जरिए मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह को सजा दिलवाता है। आपको याद होगा कि इस जज ने किस तरह कहा कि यही फैसला करे। वो जज साहब जिन्होंने फैसला सुनाया, हुमायूं दिलावर साहब, वो पाकिस्तान में जो लोग उनके सामने आकर इंसाफ मांग रहे थे उन्हें वो गालियां देते रहे, बुरा भला कहते रहे, बकवास बंद करो के अल्फाज तक जो है वो इस्तेमाल किए गए और अदालत में वो वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया की वायरल भी हुई। इसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी समझती है कि इस जज का जो रिंग मास्टर है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस है और इसे हर सूरत में रांदा दरगाह करना बहुत ही ज़रूरी है और इसीलिए तमाम महाज जो है वो खोले गए हैं। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एलामिये में क्या है और जो सवालात हैं इससे जुड़े हुए वो मैं आपके सामने रखूँगा और फिर ये बात जो है इस नहज तक क्यों आई और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या हैं और क्या वाकई इस रेफरेंस का कुछ होगा या नहीं होगा, इस पर भी आगे चलकर तफसील से हम बात करते हैं। लेकिन पहले मैं आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट इस शख्स को मेरिट पर मामला निपटाने का हुक्म देती है। आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप जाएं अपीलेट ट्रिब्यूनल में, यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, अभी आपके पास मजीद जो हैं वो फॉरम्स मौजूद हैं। ये फस्ताइयों का इत्तेहादी बनकर इंसाफ को अपनी अदालत की दहलीज पर कत्ल करता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये स्टेटमेंट जारी किया गया। 9 मई को जमानत के लिए अपनी अदालत में मौजूद साइल की पुरतशद्दुद गिरफ्तारी पर अपनी हाई कोर्ट की इज्जत बचाने की बजाय ये कठपुतली अदालत पर मुसल्लह हमले को जिल्लत अमेज कबूलियत बख्शने की कोशिश करता रहा। जो आपने IG इस्लामाबाद के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करनी थी उसका क्या बना? सिर्फ आपने एक वक्त को धक्का दिया
اور آپ نے اسلام آباد کے آئی جی کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی. جن لوگوں نے عمران خان کو گھسیٹا، احاطہ عدالت سے گرفتار کیا گیا، آپ نے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی. اسی لیے یہ شخص تعصب سے بھرا ہوا اور کسی کے کہنے پر لکھے لکھائے فیصلے پڑھ کر جو ہے وہ سناتا ہے. انصاف میں تاخیر انصاف کے قتل کے مترادف ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس اس انصاف کے قتل میں کلیدی سہولت کار ہے. معاملے کو التوا میں ڈالنے کا واحد مقصد چیئرمین عمران خان سے روا رکھے جانے والے انتقام اور تشدد کے سلسلے کا دوام ہے. چیف جسٹس آف پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے انداز فیصلہ سازی کا نوٹس لیں اور عدل کے معزز ایوان کو اس کی شر انگیزیوں سے بچایا جائے. آزاد عدلیہ کے تصور کو یقینی بنانے کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے باقاعدہ ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ویورز آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس دستور کے آرٹیکل 10A کے تحت چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے فیئر ٹرائل کے بنیادی حق کے تحفظ کا جو ہے وہ اہتمام کریں. یہ بھی ایک دعویٰ جو سٹیٹمنٹ ہے یعنی جو استدعا کی گئی ہے اس اعلامیے میں. اور ویورز ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ خان صاحب نہ خود چاہتے تھے کہ وہ جیل سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف جو ہے وہ عدم اعتماد کا ریفرنس جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں بھجوائیں. لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب نے جن کاغذوں پر دستخط کیے ہیں جیل سپرنٹینڈنٹ نے وہ کاغذ آگے نہیں بھیجے اور وہ بار بار یہ کہہ کر ٹال دیتا ہے کہ جناب میں نے تو بھیج دی ہیں. یعنی وہاں پر بھی ایک باقاعدہ پہرا دیا جا رہا ہے. عمران خان کے باتھ روم جانے پر جہاں پہرا دیا جا رہا ہے وہیں پر عمران خان کے دستخطوں اور کون ملنے آ رہا ہے کون جا رہا ہے کھانے ہر چیز پر باقاعدہ نگرانی کا عمل جو ہے وہ جاری ہے. ویورز اب کچھ سوالات ہیں جو جسٹس عامر فاروق کے اس فیل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا عدالت یعنی سپریم جوڈیشل کونسل جانا یہ کس طرح سے ممکن ہو پائے گا. کیا جسٹس عامر فاروق کے رویے پر ریفرنس دائر ہو سکتا ہے؟ جناب بالکل ہو سکتا ہے اور قانونی طور پر کسی بھی جج کی کنڈکٹ کو بنیاد بنا کر اس کے خلاف ریفرنس دائر جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. اب سوال اس میں یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ریفرنس کامیاب ہوگا نہیں ہوگا. آخری 3 ہفتے چل رہے ہیں اور ان 3 ہفتوں میں کیا جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پر سپریم جوڈیشل کونسل کے ججز کو بٹھائیں، جو ممبران ہیں ان کو بٹھائیں اور کہیں کہ جناب ہم نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے. اس میں ایک بات بہت ہی اہمیت کی حامل ہے. اگر یہ ریفرنس دائر ہو جاتا ہے تو پھر یقیناً یہ ریکارڈ کا حصہ بھی ہوگا اور پھر جسٹس جو آئندہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے اب یہ ان پر بھی منحصر ہے کہ کیا وہ اس جو معاملہ ہے یعنی جو ریفرنس ہے اس کو ٹیک اپ کریں گے یا نہیں کریں گے. چونکہ ویورز آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے عمر عطا بندیال صاحب کے خلاف بھی ریفرنس دائر ہوئے، اس سے پہلے بہت سارے ریفرنسز دائر ہو چکے ہیں لیکن یہ ریفرنسز جو ہیں وہ اپنے حتمی انجام تک پہنچتے نہیں ہیں. دائر کرنا اتنا مسئلہ نہیں ہوتا لیکن اس کے اوپر ایکشن کوئی لے گا یہ ایک بنیادی سوال ہے. سپریم کورٹ میں اپنے آخری دن پورے کرنے والے جسٹس عمر عطا بندیال اس ممکنہ ریفرنس کی سماعت کریں گے یا پھر اس کا حال جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے خلاف دائر کردہ ریفرنس والا ہی ہوگا جس پر کئی ماہ گزرنے کے باوجود کوئی کارروائی نہیں ہوئی. آپ نے دیکھا کہ مظاہر علی نقوی صاحب کے حوالے سے تو 2 ریفرنسز ہیں، ایک ہائی کورٹ میں جب وہ جج تھے اور پھر سپریم کورٹ میں گئے تبھی دوسرا ریفرنس جو ان کے خلاف جو ہے وہ دائر کیا گیا. ویورز یہ وہی عامر فاروق ہیں، آپ کو یاد رکھنا چاہیے، جن کے بارے میں عمران خان نے 10 مئی کو اپنی لیک آڈیو میں مسرت جمشید چیمہ کے ساتھ گفتگو میں یہ کہا تھا کہ یہ انسٹرکشنز لیتا ہے اور انسٹرکشنز کہیں اور سے لیتا ہے. جسٹس عامر فاروق نے اپنے کنٹیکسٹ سے یہی ثابت کیا کہ عمران خان صاحب سچے تھے اور جسٹس عامر فاروق کالے کوٹ میں اپنے کالے کرتوتوں اور کالے کوڈ آف کنڈکٹ سے انہوں نے ثابت کیا کہ وہ جھوٹے ہیں اور وہ سکرپٹس پڑھ کر فیصلے نہیں سناتے بلکہ سکرپٹس پڑھ کر جو ہے وہ فیصلے سناتے ہیں. 9 مئی کو جب عمران خان کو ہی کورٹ کے احاطے سے گرفتار کیا گیا تھا تو یہ جسٹس عامر فاروق ہی تھے کہ جنہوں نے اس گرفتاری کو درست قرار دیا، جبکہ جسٹس بندیال نے اس کو اپنے فیصلے میں غیر قانونی قرار دیا. اس سے بڑی چپیٹ کسی کے منہ پہ کیا ہوگی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک چیف جج جو ہے وہ کہتا ہے کہ جناب نہیں، عمران خان کو کی گرفتاری بالکل ٹھیک ہوئی اور اس پہ تھوڑی سی انہوں نے کہا تھا کہ جناب کچھ لوگوں کو باقاعدہ ڈانٹ انہوں نے پلائی تھی لیکن اس کے بعد اسے قانونی قرار دیا گیا. جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے
बिल्कुल इसी तरह हुआ, लेकिन जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान में गया तो इस अमल को गैर कानूनी करार दिया गया। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जस्टिस आमिर फारूक का जो तासुब है, रवैया है, वो साबित कर रहा है कि ये किस किस्म के जज हैं और ये किससे इंस्ट्रक्शंस लेते हैं। जो जुमला जो ऑडियो लीक हुई थी उसमें इन जज के बारे में खान साहब ने जो बात कही थी वो सच साबित हो रही है। फिर जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान को इस अपील को भी मुस्तरद कर दिया था कि तोशाखाना केस की समाअत जज हुमायूं दिलावर की अदालत से कहीं और मुंतकिल की जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस मुतालबे पर जस्टिस आमिर फारूक क्या करेंगे? क्या वो अपने आप को इमरान खान से मुतल्लिक तमाम मुकदमात की समाअत से अलहदा कर लेंगे या फिर कोई फैसला सुनाएंगे? व्यूअर्स, बज़ाहिर ये लगता है कि आमिर फारूक साहब को ये मालूम है कि अगर हमने इस अदालत के किसी और जज के पास ये फैसला भेजा और ये केस भेज दिया तो यकीनन फैसला जो है इमरान खान के हक में आएगा। लिहाजा जब तक हो सकता है जोर लगाएं। अगर कोई गालियां निकालता है निकाले, कोई बुरा भला कहता है कहे, कोई फैसला ना करने पर गुस्सा होता है, कोई एहतजाज करेगा, कोई सड़कों पर आएगा, आप जो मर्जी कर लें, लेकिन हमें पीछे नहीं हटना, हमें डटे रहना है। और इस वक्त जो आमिर फारूक साहब हैं वो किसी और के लिए एक प्रॉक्सी जंग लड़ते हुए हमें नजर आ रहे हैं, क्योंकि बहुत सीधा सा ये मामला था। जब आप पर एतराज़ उठा दिया गया और आप कानूनी तौर पर बाउंड हैं, जब आप पर एतराज़ उठाया जाए कि आप अपने आप को उस बेंच से अलग कर लें या फिर अपने आप को उन मुकदमात से दूर कर लें जहां पर जिसके खिलाफ फैसला आप सुना रहे हैं, उसे लगता है कि आप हक और सच का साथ नहीं देंगे बल्कि किसी और का साथ जो है वो देंगे। व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि सदर आरिफ अलवी साहब ने एक ट्वीट की और ट्वीट का तनाज़ा सुप्रीम कोर्ट में ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत ना करने का मामला जो है, इस ट्वीट ने ना जहां पे एक पंडोरा बॉक्स खोला था, वहीं पर अब ये मामला तरमीमी बिल का सुप्रीम कोर्ट में जा रहा है। एक दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी गई है। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है एडवोकेट ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरफ से कि जनाब, एक तो सदर मुमलिकत के बयान के बाद कानून साजी पर सवालात उठ रहे हैं क्योंकि इसका ताल्लुक अवाम के हकूक़ के साथ है, लिहाजा इस पर इसके फौरी तौर पर सुना जाए। और फिर ये भी उसमें कहा गया कि हुकूमत को 10 दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट जो है से रुजू करने का हुक्म दिया जाए ताकि इस मामले को देखा जा सके और जब तक ये मामला इसका कोई फैसला नहीं होता, आर्मी एक्ट और इसके साथ साथ जो सीक्रेट एक्ट है इस पर अमल दरामद जो है वो रोक दिया जाए। व्यूअर्स, आम सवालात ये हैं कि मुल्क का सुप्रीम लीडर जब एक संगीन मसले पर आवाज़ उठाएगा तो क्या इसकी शफाफ तहकीकात होंगी? क्या चीफ जस्टिस इस मामले को बारीक बीनी से देखेंगे और इसकी जुडिशल इंक्वायरी करेंगे? खैर, नहीं करेंगे। उसकी रीज़न ये है कि इससे पहले भी आपको याद होगा कि चीफ जस्टिस ने को खतूत भी भेजे गए, सदर साहब ने ख़त भी लिखे, बहुत कुछ हुआ, लेकिन यहाँ पर इस मुल्क के अंदर एक निगरान वफाकी वज़ीर जो है लॉ का, वो तो जाकर मिलता है आपके चीफ जस्टिस से और फिर किस किस्म की गुफ्तगू हुई होगी, किस किस्म के सवालात और किस अमूर पर बात हुई होगी, ये अब कोई मामला जो है बताने वाले नहीं, क्योंकि इससे पहले भी जो चैम्बर में मुलाकातें होती रही और फिर उसके बाद जो गेम है तब्दील हुआ 90 रोज़ के इंतखाबात के हवाले से, वो पूरी कौम के सामने है। तो अब आपका जो वज़ीर कानून है जाकर मिलता है और फिर ये साइफर का मामला, फिर इसके साथ साथ दीगर इमरान खान के केसेस और फिर ये मामला, ऐसा लगता है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पल्स को चेक करने गए थे कि वो क्या सोच रहे हैं। तो इन हालात के अंदर जुडिशल इंक्वायरी या किसी किस्म की इंक्वायरी या सुप्रीम लीडर, मुझे नहीं लगता कमांडर इन चीफ जो है उसकी बात को भी किसी तरह भी माना जाएगा। व्यूअर्स, आपको बता दें एक और सवाल ये है कि क्या फिर ये मामला दूसरे मामलात की तरह यहीं दब जाएगा और जो जग हंसाई हुई है इसका जवाब जो है वो कौन देगा? क्या आने वाले सदर भी इस तरह अपने अमले के सामने बेबस नजर आएंगे और इनकी राय को कोई अहमियत नहीं दी जाएगी? पाकिस्तान के अंदर हमेशा से ये होता रहा है, जग हंसाई हुई है, जग हंसाई होती रहेगी, कोई तफ्तीश जो है वो नहीं करवाएगा, क्योंकि ऐसे मामलात में बहुत सारे खुफिया हाथ हमेशा से कारफरमा होते हैं जो एक्शन लेते हैं और फिर जब चीज़ें उनके हाथ से बाहर हो जाती हैं तो मुद्दा जो है वो जमहूरी सियासी बोनों पर डाल दिया जाता है। व्यूअर्स, आपको ये भी मैं खबर दे दूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ना, जिसके हाथ इन तमाम सियासी जमातों ने मिलकर मजबूत किए, आप अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों को सुने ना तो वो एक जुमला कहते हैं कि जनाब ये तारीख देने का जो मामला है
وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے، یہ ہمارا نہیں ہے۔ اور الیکشن کمیشن جب یہ سمجھے گا کہ ملک کے اندر انتخابات ہوں تو ہم انتخابات ہو جانے چاہیے۔ اس سے پہلے ہزاروں اسٹیٹمنٹس جاری کیے گئے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کوڈ آف کنڈکٹ کے حوالے سے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بارے میں کوئی اسٹیٹمنٹ جاری کرتا ہے، کوئی اسے منشی کہتا ہے، تب بھی آپ اسے بلا لیتے ہیں۔ پھر توہین الیکشن کمیشن کی باقاعدہ کارروائی کا آغاز کیا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کو پاکستان کی جمہوری طاقتوں نے جہاں پر مضبوط کرنا چاہیے تھا وہاں پہ مضبوط نہیں کیا کہ آپ الیکشن کی شفافیت پر مضبوط کرتے، آپ الیکٹرانک مشین کے انڈکٹ کو یقینی بناتے، آپ جو پروسیس ہے ڈیلیمیٹیشن کا اسے مکمل کرتے، آپ کے نمبرز پورے ہوتے ہیں۔ پاکستان کی آبادی کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے یہ سب کو معلوم ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس کو آپ نے اپنی مرضی سے کنٹرول کیا۔ آپ نے یہ کام نہیں کیے۔ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے الیکشن کمیشن کے کردار کو باقاعدہ طور پر نہ صرف کنٹروورشل بنایا بلکہ کسی کی منشا کے تابع کر دیا۔ الیکشن کمیشن کے ہاتھ مضبوط ہوتے ہیں، یعنی تاریخ کا معاملہ جب بھی اٹھتا ہے، اسمبلی ٹوٹتی ہے اور الیکشن کرانے کا جو ادارہ پابند تھا اب یہ اختیار ان کے پاس آ گیا، صدر کے پاس نہیں رہا، کسی اور کے پاس نہیں رہا، پاکستان کی عدالتوں کے پاس نہیں رہا۔ جب آپ الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ کے خلاف سپریم کورٹ بھی جائیں گے تب بھی یہ کہا جائے گا کہ جناب قانون بدل گیا ہے، اور اب جو قانون بدلا ہے اس کے تناظر میں الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار موجود ہے کہ اس کی مرضی ہے وہ الیکشن کروائے نہ کروائے، جب مرضی کروائے۔ اب انہوں نے کیا ہے، اسی الیکشن کمیشن نے ویورز، خبر یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بلا لیا ہے۔ جس طرح کوئی بڑا جب الائنس ہو رہا ہوتا ہے نا تو آپ کسی کو بلا لیتے ہیں، اسی طرح تمام سیاسی جماعتوں کو بلا کر یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب دسو ہم کرنا کی ہے۔ اور خبر یہ جو باہر آئی ہے اس کے مطابق مشاورت کی جائے گی الیکشن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں سے، ایک روڈ میپ ڈسکس کیا جائے گا، ووٹرز لسٹ پر بات ہوگی، ڈیلیمیٹیشن کے مسائل سامنے جو ہیں وہ لائے جائیں گے، اس پر تبادلہ خیال ہوگا۔ تو الیکشن کمیشن کا کام کیا واقعی ہے کہ سیاسی جماعتوں کے لوگوں سے بات کرے؟ الیکشن کمیشن اپنی جو فیئرنس ہے اسے کیسے اسٹیبلش کر پائے گا اگر اس میں پاکستان تحریک انصاف نہیں ہوگی؟ دیکھیں نا، یہاں پر شاہ محمود قریشی صاحب کہاں پر ہیں؟ پی ٹی آئی کو کون ریپرزینٹ کرے گا؟ اگر پاکستان تحریک انصاف اس میں نہیں ہوگی تو پھر الیکشن کمیشن کا کیا کردار ہے؟ انہوں نے تو ایک لسٹ جاری کی تھی ماضی میں جس میں پاکستان تحریک انصاف کو کہ کا جو نام تھا اسے مائنس کر دیا تھا۔ تو اب یقیناً یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مائنس کر کے الیکشن کروائے جائیں، اور الیکشن کمیشن اب یہ پراکسی کردار ادا کرنے کے لیے بالکل تیار ہے جو پاکستان کی ان سیاسی جماعتوں کا مرہون منت ہے جو پارلیمنٹ میں موجود تھی۔ ویورز، آپ کو یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن کے بڑے فیصلے ایک اور بھی سامنے آئے ہیں جس میں یہ بڑے فیصلے تو نہیں ہیں، گھٹیا فیصلے ہیں، اور جس فیصلے پر یہ فیصلہ کیا گیا وہ بھی گھٹیا تھا، چونکہ پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس پاکستان میں پہلی دفعہ نہیں ہوا، بہت دفعہ ہوا۔ نجم سیٹھی صاحب کی اپوائنٹمنٹس کیسی ہوتی ہیں رہی ہیں آپ کو معلوم ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف ذکا اشرف کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ کیسی ہوئی وہ بھی آپ کے سامنے، اور پھر فیڈرل لینڈ کمیشن کے سربراہ پیر سید احمد نواز شاہ کو کی اپوائنٹمنٹ کیسی ہے وہ بھی آپ کے سامنے۔ اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ ان سب کو فارغ کر دیں، اور وزیر اعظم کے جو پرنسپل سیکریٹری ہیں انہوں نے، اور پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے یہ جو سفارش کی گئی ہے پرنسپل سیکریٹری کو کہ سیاسی بنیادوں پر جتنی بھی بھرتیاں ہوں گی بھائی ہمیں جو ہے اسے ہر حال میں روکنا ہے۔ لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا، ان کا مسئلہ یہ نہیں ہے، ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے کیوں ڈیلیمیٹیشن کے معاملے پر آواز وہ بار بار اٹھا رہے ہیں، وہ کیوں بار بار یہ کہتے ہیں کہ جناب 90 دن سے اگر بات آگے گئی تو ہم جو ہے وہ میدان میں آ جائیں گے۔ یہ صرف ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ کر کیا رہی ہے؟ وہ کر یہ رہی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو انڈر پریشر لانے کی ایک ناکام کوشش کر رہی ہے، اور وہ تھوڑا تھوڑا اپنا رنگ دکھاتی ہے کہ اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو دیکھو پھر ہم سڑکوں پر آ جائیں گے۔ ویورز، جو معاملہ ہے نا یہ خط والا، یہ بھی پاکستان کے اندر جو خط لکھا گیا ہے صدر صاحب کے پرنسپل سیکریٹری کی طرف سے، اچھا اب یہ معاملہ انہوں نے کہہ دیا کہ میں چیمبر جا کر جو فائلز میرے پاس پڑھی ہیں میں دکھاؤں گا، ثابت کروں گا کہ
मुझे किसी किस्म की इंस्ट्रक्शन जो है वो नहीं दी गई थी, और बाकायदा उन्होंने तारीखों के साथ जो है ना वो लिखा भी है कि किस तारीख को कौन सी फाइल आई, कौन सा बिल कब आया, और हमने उसके ऊपर सदर साहब की मशावरत से यानी उनके हुक्म से इस पर किस किस्म की कार्रवाई जो है वो की गई है। अब सवाल ये पैदा होता है, और शहरी इक़्तिदार में ये खबर भी बहुत तेज़ी से गर्दिश कर रही है कि सदर आरिफ अलवी पर बाकायदा दबाव डाला जा रहा है कि आप इस्तीफ़ा दे दें वक्त से पहले, यह आपके लिए बेहतर है, नहीं तो हालात जो हैं वो मज़ीद ख़राब होंगे। और उन्हें ये भी कहा गया है मेरी इत्तलात के मुताबिक कि वक्त तो ये भी ख़त्म हो जाएगा, तो आपने सारी उम्र जो है वाने सदर में तो नहीं बैठे रहना, और फिर आपके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई जो है वो हो सकती है। अब जिस मुल्क में सदर को इस किस्म की ऑफ द रिकॉर्ड जो हैं वो धमकियाँ दी जाएँ, और तो उस मुल्क का फिर क्या हाल होगा। अब वक़ार अहमद साहब भी कहते हैं कि जनाब देखें मेरे साथ जुल्म हुआ और इंक्वायरी की जाए। जो दूसरी खातून जिन्हें प्रिंसिपल सेक्रेटरी लगाने की सिफारिश की गई थी, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी इतनी तगड़ी हो गई, बाबू लोग इतने डाढ़े हो गए कि वो सदर को काम से इनकार कर रहे हैं। ये इनकार जो है ना व्यूअर्स, जब तक आपके पीछे कोई खड़ा ना होना उसके बगैर नहीं हो सकता। कोई पीछे खड़ा था और इसीलिए आपने इनकार जो है वो कर दिया। और सदर साहब को इंसाफ क्या मिलेगा, मुझे तो नहीं लगता कि सदर साहब को इंसाफ मिलेगा। सदर साहब भी आज पाकिस्तान की आम जो जनता है, आदमी है, हमारी जो आवाम है उसके साथ खड़े हैं, क्योंकि उन्हें भी इंसाफ नहीं मिलता। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।